कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मोतमद उमूमी सैयद अहमद पाशा कादरी के हाथों सर्कल 6 रेस्टोरेंट का शानदार पैमाने पर इफ्तिताह किया गया। शमशाबाद एयरपोर्ट तुकुगुड़ा रोड पर सर्कल 6 रेस्टोरेंट कायम किया गया है, जिसका अजीमुशान इफ्तिताह AIMIM जनरल सेक्रेटरी अहमद पाशा कादरी के हाथों किया गया। आपको बता दें कि सर्कल 6 एक मल्टी कुजीन रेस्टोरेंट है। अवाम चाइनीज, इंडियन, मुगलाई, अरबिक और इटालियन खानों का मजा ले सकते हैं। सर्कल 6 रेस्टोरेंट में लजीज खानों के साथ साथ बच्चों और बड़ों के लिए सैर व तफरी का भी नज्म किया गया है। अवाम की बड़ी तादाद बैक वक्त इस रेस्टोरेंट से इस्तेफादा हासिल कर सकती है। सैयद अहमद पाशा कादरी ने सर्कल 6 रेस्टोरेंट के डायरेक्टर्स को मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात पेश की। इफ्तिताही तकरीब में शहर की सरकर्दा शख्सियतों के बशमूल अवामी नुमाइंदों ने भी शिरकत की। शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के आगे श्री सलम रोड पे तुकुगड़ा इलाके में सर्कल 6 रेस्टोरेंट का इफ्तिताह अमल में लाया गया और एक आलीशान पैमाने पर ये रेस्टोरेंट का क़याम अमल में लाया गया है, जिससे हज़ारों की तादाद में बैक वक्त लोग इस्तेफादा करेंगे। और इसके डायरेक्टर्स जनाब सैयद मोहम्मद कादरी साहब, मिर्ज़ा ज़हीरुद्दीन साहब, जनाब ख्वाजा पाशा साहब, सैयद अकरम साहब, सैयद राजा मोहम्मद रफ़ीक, ये डायरेक्टर्स है। ये इनकी निगरानी में कायम हुआ है। मैं इस मौके पर तमाम डायरेक्टर्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस होटल को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। ये कारोबारी लोगों के कारोबार में खैर बरकत और तरक्की अता फरमाए। सबको मिलजुल कर काम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हासदों के हसद से, शर पसंदों के शर से इनको महफूज रखिए। इनके कारोबार में तरक्की पे तरक्की अता करते जाइए। परवरदिगार जो भी लोग कारोबार में परवरदिगार उनके कारोबार में बरकत अता फरमाइए, उनके कारोबार में इजाफा कीजिए, उसको तरक्की अता फरमाइए, उनको खुशहाली अता फरमाइए। तमाम डायरेक्टर्स को सेहत व आफियत के साथ रखिए, उनकी उम्र दराज कीजिए, उनके कारोबार में बरकत पे बरकत अता फरमाइए। सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारी इन जुमला दुआओं को कबूल फरमाइए। सब डायरेक्टर्स और जितने भी लोग इसमें हिस्सा लिए हैं, काम कर रहे हैं, परवरदिगार उनके घरों में खुशहाली अता फरमाइए। बीमारियों से सबको महफूज रखिए, सबको दिन दुनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाइए। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिहि वसहबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाह। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह एक ग्रैंड ओपनिंग हमारे सर्कल 6 रेस्टोरेंट एंड कैफ़े की हुई है और हमने एक नए कॉन्सेप्ट के साथ ये एक रेस्टोरेंट के साथ गेमिंग जोन भी जो ना स्टार्ट है यहाँ पर।
سبھی فیملی ممبرس کے لیے یہاں پر ایک ایسا انٹرٹینمنٹ ہے کہ ویکلی آپ اور جو ہے ریگولرلی بھی آ کر کے کم سے کم 3 سے 4 گھنٹے آپ بتا سکتے ہیں. سائیکلنگ، روپ سائیکلنگ ہے، کلف ہینگرز ہے. اس کے بعد میں آپ کے پاس جائنٹ ویل کے ساتھ ساتھ ایک ایسا ریسٹورینٹ جہاں پر عربک، کانٹیننٹل، انڈین، چائنیز، مغلائی ہر وہ چیز یہاں پر دینے کی ہم نے کوشش کی ہے، جو کہ انٹرنیشنل ایکسپیرینس جو ہے وہ ڈائریکٹرز ہیں، ان کے ساتھ ساتھ جو ہے یہاں کے بہترین جو مینجمنٹ ہے اس کے ساتھ ہم نے یہ 5 اسٹار فیسلٹی ہم نے اسٹارٹ کی ہے. انشاءاللہ میں سبھی فیملی ممبر سے، سب سے حیدرآبادیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہاں پر ہمارے سرکل 6 ریسٹورنٹ پہ آئیں اور اس کا جو ہے اس کی ڈشز کا لطف اٹھائیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا لوکیشن آپ کو بتا دوں میں ایک بار کہ یہ تکوگڑا روڈ جو کہ سری سلم ہائی وے پر نیر ایئرپورٹ سرکل پر ہے، اور آپ کو جو ہے حضرت معصوم رحمۃ اللہ علیہ درگاہ کے بازو بالکل یہ مقام ہے. 3 ایکڑز کی یہ فیسلٹی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کو پسند آئے گا. تھینک یو ویری مچ. انوگریشن میں کچھ آفر رکھے جی آج جو ہے ہم نے آفر کیا تھا، ایک حلیم اور بریانی سب کے لیے رکھی ہے، سب کے لیے رکھا ہے، فری ہے یہ، اور سب لوگ آ رہے ہیں ماشاءاللہ لے رہے ہیں اس کا. انشاءاللہ تعالیٰ بہت سارے آفرز ہوں گے، بہت سارے ایسے آفرز ہم رمضان سے پہلے، رمضان کے وقت بھی انشاءاللہ تعالیٰ آن لائن بھی ہوں گے، ڈیلیوری ہے اور کیٹرنگ بھی سروسز ہماری ہے. بہت ایسی فیسلٹیز ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کو سوشل میڈیا پہ ہر چیز کے انفارمیشن ملتی رہے گی ریگولرلی انشاءاللہ تعالیٰ. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل. ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں. اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیولوجی، گینیکولوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے. شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز. اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے. آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد.